हालेलुया। खुदावंद की खूबसूरत जलाली और फ़तह मन्नाम में लुबना गिल की तरफ से आप सबकी सलामती हो। खुदा आपके साथ हो, आपको ब्लेस करे और हर काम में आपको सक्सेसफुल करे। और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग मुझसे प्यार करते हैं, मेरे कलाम को सुनते हैं और मेरी बातों के वसीला से बरकत भी पाते हैं। और ये मेरी तरफ से नहीं बल्कि खुदा के कलाम की बातें हैं जो मैं आप तक शेयर करती हूँ। और इसी तरह मेरी रिक्वेस्ट है कि आप आगे अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड किया करें ताकि वो भी मैसेज के वसीला से बरकत पा सकें और नई नई बातों को सीख सकें और खुदा के नाम को जलाल दिया करें। हालेलुया। आज मैं एक लड़की की स्टोरी आपके सामने शेयर करूँगी। अब एक लड़की जिसने हमेशा अपने खुदा को आगे और अपने घर वालों को पीछे रखा है, ठीक है। अब उसके चर्च में 2 इबादतें होती थी, ठीक है। अब पहली जो इबादत थी उसकी संडे की 8 बजे होती थी और दूसरी 9 बजे। अब वो लड़की के लिए पहली जो इबादत थी उसमें प्रॉब्लम होती थी कि उसके घर वाले उसे जाने नहीं देते थे और वो लड़की कोशिश करती थी कि मैं जाऊं, क्योंकि उसने खुदा से दिल लगाया था, खुदा के कलाम से दिल लगाया था और खुदा के खादम से वो प्यार करती थी। अब वो कैसे खुदा को हमेशा पीछे रखती और अपने घर वालों को आगे रखती। और देखिए कि उसने ये नहीं सोचा कि ये मेरे घर वाले मतलब मेरे लिए एक प्रॉब्लम बन सकती हैं, ठीक है। अब क्या है कि उसने उसके पहली इबादत पे जाती थी, उसके घर वाले से मना करते थे कि इस इबादत पर नहीं जाना, लेकिन उसने कभी उसकी बात को नहीं माना था। अब वो लड़की क्या करती थी, उसने मेहनत की। अब देखें कि उसने यही जाना था कि खुदा के खादम की हुक्म की नाफरमानी खुदा के हुक्म की नाफरमानी है और खुदा के खादम की इज़्ज़त करना खुदा की इज़्ज़त करने जैसा है। और इसलिए वो समझती थी, जब खुदा के खादम से कॉल करते थे कि आप आएँ चर्च में, और अगर वो ना चाहती तो वो यही कहती कि मैंने खुदा के खादम की नहीं बल्कि खुदा के हुक्म की नाफरमानी की है। और इसलिए वो अपने घर वालों से लड़ झगड़ के वो इबादत में जाती थी। अब क्या है कि वो लड़ती तो नहीं, बट वो इबादत के लिए हर संडे रेडी होती थी। हर संडे वो लड़की रेडी होती थी, घर वाले से मना करते थे। क्या होता था, ये आज से 2 साल की पहले की बात कर रही हूँ। तो अब वो लड़की रेडी होके फिर घर आ जाती थी। फिर वो रेडी होती थी 8 बजे की इबादत में, फिर घर वाले से मना करते थे, नहीं जाती थी। तीसरी बार फिर रेडी होती थी, फिर मना करते, फिर नहीं जाती। चौथी बार मतलब इस तरह वो सिलसिला चलता रहा। और जैसे उसने एक बात को आगे रखा, जैसे कहा जाता है कि मुशक्क़त करो अमल का ना छोड़ो, मुशक्क़त करो अमल को ना छोड़ो, क्योंकि मुशक्क़त जो है वो ख़त्म हो जाएगी लेकिन जो अमल है वो जारी रहेगा। अब देखिए कि उसने स्ट्रगल की, उसने बार बार रेडी होने की कोशिश की कि मैं चर्च जाऊंगी, लेकिन आखिर में क्या हुआ कि उसके घर वालों ने हार मान ली। उन्होंने कहा ये तो बड़ी क्या कहते हैं ज़िद्दी है कि हर बार जब मना करते तो वो तो मना हो नहीं रही, लेकिन वो खुद पीछे हो गए। क्योंकि देखिए कि उसने वो चर्च में जाना शुरू कर दिया, ठीक है। अब उसे कोई रोक टोक नहीं है, क्योंकि हमें थोड़ी सी मेहनत करनी चाहिए। और ऐसा होता है कि ये मैंने बात इसलिए की क्योंकि बहुत सी जगहों पर ऐसा ही होता है कि इबादत होती है, लड़की कंफ्यूज हो जाती है कि मैं किसकी इबादत पे जाऊँ। होता है ना कि घर वाले मना करते हैं कि हमने इस इबादत पे नहीं जाना, उस पे जाना। अगर लड़की का माइंड अगर एक्टिव होगा, वो जानती है कि खुदा के कलाम में ये लिखा है इबादत करना, तो उसे चाहिए ना कि अपने घर वालों से प्यार से समझाए कि मैंने तो इबादत करनी है, लेकिन आप मना ना करें। अब देखिए कि अगर वो किसी क्लब में जाने से, किसी फंक्शन में जाने से मना करते हैं तो फिर ये अच्छी बात है कि उसे बुरे कामों से रोक दिया। लेकिन जब एक लड़की अच्छे काम के लिए जा रही हो तो मुझे नहीं लगता कि किसी घर में किसी फैमिली को उस चीज़ से मना करना चाहिए। और ऐसी जगह ये मैंने बात इसलिए की क्योंकि बहुत सी जगहों पर ये पॉइंट आ रहा है, बहुत सी जगहों पर यही शोर गूंज रहा है कि ये इस इबादत पे नहीं जाना, उस इबादत पे जाना है। ये क्या है? हम खुदा को खुश करना है, किसी इंसान को खुश नहीं करना। और कल को हमने खुदा को हमने खुदा को आगे ये अपना हिसाब रखना है, किसी इंसान के आगे नहीं रखना। इसलिए मैं यही कहूँगी कि अगर वो इसने दिल किसी से लगाया, खुदा से लगाया, खुदा के कलाम से लगाया, वफ़ादारी से खुदा के घर में जाते, तो कभी ऐसे लोगों को मना ना किया करें, ये गलत है। अब दूसरी बात ये भी मैं करती जाऊँ, क्योंकि अब जो लड़की चर्च में डेली जाती थी अपने घर वालों से मतलब ज़िद में आकर उसने चर्च में जाना, अब उसके घर वालों ने एक खुदा के खादम ही समझती हूँ मैं, क्योंकि जिसके हाथ में खुदा के कलाम का तोड़ा हो वो खुदा के, चाहे उसने ये कोर्स किया हो या ना, डिप्लोमा किया हो या ना किया, लेकिन अगर वो मैसेज देता हो, खुदा के कलाम की मनादी अच्छे तरीके से करता हो, तो वो खुदा का खादम ही है। अब देखिए कि उन्होंने बात शेयर की, ठीक है, उन्होंने कही कि तो मना नहीं होती, आप इन्हें समझाएं। अब देखिए कि उस खुदा के खादम ने अब पूरी आवाम में ये बात कह दी कि पहले घर वाले आते हैं फिर चर्च आता है।
اب دیکھیں کہ ایک ایسا انسان جس نے ڈبل ٹربل MA کیا ہو اور جس نے بڑی رسپیکٹ ملی ہو، جس نے خدا کے کلام کو بھی توڑا ملا ہو، اور اگر یہ بات کہہ دے تو کیا آپ کے خیال میں اس نے بہت بڑی بات کہہ دی؟ یہ تو چھوٹی سی بات انہوں نے کہہ دی نا۔ میرے خیال میں تو یہی میں کہوں گی نا کہ انہوں نے کیا کہہ دیا کہ پہلے خاندان آتا ہے پھر خدا کا گھر آتا ہے۔ اب دیکھیں کہ کتنی چھوٹی بات کی یہ، آپ خود سوچیں کیا یہ بہت بڑی بات ہے؟ چھوٹی بات ہے نا۔ کہ دیکھیں کہ خدا کا گھر جس سے ہمیں زندگی، صحت، تندرستی دی ہے، جس نے ہمیں برکتوں سے نوازا ہے، جس نے ہمیں سرفرازی دی ہے، اور جس نے ہمیں ہر طرح کی رکاوٹ سے بچا کے رکھا ہے، جسے ہم مانگتے ہیں، اور جس نے ہمیں ہر ضروریات ہماری پوری کی ہے، اور یہاں تک کہ ہمارے ایمان کو مضبوط کیا ہے، یہاں تک کہ وہ ہمیں نجات کی راہ تک لے کے جا رہا ہے، تو کیا وہ خدا، وہ چرچ ہمارے گھر سے زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ اب وہ کیا وہ چرچ کیا اس چرچ کے آگے کیا ہمارا گھر زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ نہیں نا، کیونکہ پہلے ہمارا خدا آتا ہے۔ اور مجھے نہیں لگتا کہ کبھی بھی ایسی کوئی بات کہنی چاہیے۔ پہلے خدا کا گھر آتا ہے اور پھر سے اپنے خاندان آتا ہے، کیونکہ ہمارا خاندان نے ہمیں نجات تک نہیں لے کے جانا، اور ہمیں زندگی سے تندرستی نہیں دی، ہمارے خدا نے دی ہے۔ اگر جتنا بھی وہ خدا کے قریب آئیں گے تو اتنا ہی خدا ان سے پیار کرے گا۔ اور یہی میں بات کروں گی کہ اگر آپ کے خاندان میں سے کوئی بھی ایسی لڑکی ہو، لڑکا ہو، جس نے جو روحانیت میں ہو، جو دعا گو ہو، جو کلام کی سٹڈی کرتا ہو، جو اپنے خادموں کی رسپیکٹ کرتا ہو، اپنے خاندان کی ایک ایک کی رسپیکٹ کرتا ہو، تو پلیز اگر وہ چرچ میں جاتے تو اسے منع نہ کیے۔ آپ نہیں جانتے کہ آپ اسے منع کر کے آپ کتنے بڑے خدا کی نظر میں مجرم بن سکتے ہیں۔ اور اس لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ ہمیں خدا کے گھر میں جانا ہے، ہمیں خدا کو خوش کرنا ہے اور انسان کو خوش نہیں کرنا۔ اور اگر آپ لوگ ایمان میں کمزور ہو تو پلیز کبھی کسی دوسرے کو، چھوٹا چاہے وہ بڑا ہو، کسی کو منع نہ کریں۔ اگر وہ جا رہا ہے چرچ جائے، ٹھیک ہے۔ اگر دیکھیں کہ وہ لڑکی کا یہی مائنڈ تھا کہ اگر ہماری عبادت چرچ میں، اگر دن میں سنڈے والے دن 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 4 نہیں، 5 بھی باتیں ہوتی رہیں گی تو وہ ہر عبادت میں جانے کے لیے ایگری ہوگی۔ لیکن چاہے گھر والے اسے منع کریں، لیکن وہ اس ضد میں ہے کہ اچھے کام کے لیے اگر ضد کریں گے تو یہ خدا کی نظر میں مبارک ہوگا۔ اب دیکھیں اگر برے کام کے لیے وہ اگر لڑکی ضد کرتی کہ جیسے کوئی شاپنگ کر رہی ہو، کہ اس نے کہا کہ ماما میں نے یہ 5000 والے ڈریس لینا ہے، اب دیکھیں اس کے پاس تو 2000 ہوگا تو کیسے 5000 کا ڈریس لے کے دے گی؟ اب یہ ضد جو ہے نا، یہ بری ضد ہے، لیکن اچھے کام کے لیے ضد کریں گے تو وہ بری نہیں ہے۔ اس لیے اگر وہ عبادت جاتی ہے تو میں یہی کہوں گی کہ آپ کے خاندان میں جو بھی، چاہے کلیسیا ہے، چاہے جو بھی ہے، اس نے خدا کی عبادت کرنی ہے، کسی انسان کو کچھ نہیں کرنا۔ اگر 1 ہوتی ہے، 2 ہوتی ہے، جو ہے مسئلے ہیں، مسائل ہیں، وہ آپ کی اپنی طرف ہے، لیکن اس نے عبادت کرنی ہے، اس لیے وہ اسے جانے دے، ٹھیک ہے؟ یہ غلط ہے۔ اب میں نے جس لڑکی کا اشارہ کیا وہ کون لڑکی ہو سکتی ہے؟ اور وہ لبنہ گل ہے جس کی میں بات کر رہی ہوں۔ اور ایسی ٹریجڈی میں نے بہت دیکھی ہیں، اور میں شکر ہے کہ میں نے کبھی پھر بھی میں نے وہی کام کیا جو رائٹ ہے، کیونکہ خدا کا کلام جو ہمیں سکھاتا ہے اسی پر ہی ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ اور میں یہی کہوں گی کہ اب دیکھیں کہ جیسے میں نے بھی بات کہی ہے کہ جیسے کہ خدا کا آدم جس نے کہا کہ پہلے چرچ آتا ہے، اور پہلے گھر آتا ہے پھر چرچ آتا ہے، پہلے اپنے گھر والوں کو ناراض نہ کرو اور چرچ بعد کی بات ہے۔ اور یہ بات دیکھیں کہ کتنی چھوٹی بات ہے۔ دیکھیں کہ اگر ہم دیکھیں، یہ میں مثال دیتی ہوں خداوند یسوع مسیح کی۔ اب خداوند یسوع مسیح نے ایک جگہ پر تعلیم دینی تھی اور انہوں نے تعلیم دی، ٹھیک ہے، اور دروازے کے باہر کون تھا؟ اس کی ماں تھی اور اس کا بھائی تھا۔ اب کسی نے کہا کہ استاد تیرے ماں اور بھائی تجھے لینے آیا ہے، تو خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا کہ میرے ماں اور بھائی وہ ہیں جو میرے کلام کو سنتے ہیں۔ اب اس نے کس چیز کو درجہ دیا؟ خدا کے اپنے گھر والوں کو یا خدا کو درجہ دیا؟ خدا کو درجہ دیا نا۔ تو اس لیے میں یہی کہوں گی کہ کبھی کسی کو عبادت سے منع نہ کیا کریں، اس نے خدا کو درجہ دینا ہے، کل کو آپ نے بھی حساب دینا ہے۔ اور اس لیے دعا کیا کریں، یہ مت کہا کریں کہ مختلف چرچوں میں جا کر کیا ملتا ہے۔ مختلف چرچوں میں یہ ہے کہ ہمیں خدا کی عبادت کریں، ہمیں سنڈے کا دن ہوتا ہی عبادت کا دن ہے، اور ہمیں چاہے 1 کرے، 2 کرے، 3 کرے، یہ خدا کے نام کو جال دینا، اور یہ برکتیں وہی لیتا ہے جو عبادت کرتا ہے۔ اور اس لیے کبھی کوئی کسی کو منع نہ کیا کریں، کیونکہ اس نے عبادت کرنی ہے اور خدا کو خوش کرنا ہے، کل کو آپ نے بھی حساب دینا ہے۔ اور میں چاہتی ہوں کہ منع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ لوگ بھی جتنی بھی بات ہوتی ہے اسی سنڈے والے دن، چاہے 2 ہو 3 ہو، میں پورا دن ہی چاہے عبادت میں گزار دیں، اور خدا دیکھے گا آپ سے کتنا خوش ہوگا، آپ کو برکت دے گا۔ کسی کی بات میں نہ آئے بلکہ خدا کو خوش کریں، انسان کو نہیں ہم نے کیا کرنا، حساب دینا خدا کو دینا ہے۔ تو میری باتوں کے سلسلے سے خدا آپ کو برکت دے، آمین۔